Hey, you are watching FSW Films. ज़माना कदीम के 5 हैरत अंगेज़ हक़ाइक़। सबसे पुराना करेंसी नोट कौन सा था? मुख्तलिफ धातों के सिक्के और सोने चांदी की अशरफियों का जिक्र तो हम पुराने वक्तों की कहानियों में सुनते ही रहते हैं, लेकिन क्या आपको मालूम है कि करेंसी नोट सबसे पहले कब वजूद में आए और कब इस्तेमाल होना शुरू हुए? अगर जानते हैं तो कमेंट्स में लिखें, अगर नहीं तो जनाब हम आपको बता देते हैं। गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड के मुताबिक इस वक्त तक रिकॉर्ड पर आने वाला सबसे पुराना करेंसी नोट चीन की मिंग डायनेस्टी का है और ये सन 1375 के करीब छापा गया था, यानी आज से कम 650 सवा 600 साल पहले। ये नोट 1 गुआन का था और 1 गुआन कितना होता था या है, बस यूं समझें कि 1 गुआन 1000 धाती सिक्कों के बराबर होता था या इसकी वैल्यू इतनी होती थी। 1 गुआन का ये करेंसी नोट तकरीबन 14 इंच लंबा यानी 1 फुट से भी ज़्यादा लंबा था और चौड़ाई में भी 9 इंच के करीब था। ये नोट बीजिंग से पहली दफ़ा सन 1900 में बड़ी तादाद में दरियाफ्त हुए थे। एक बार फिर ये 1936 में तब मिले थे जब बीजिंग की एक हिफाजती दीवार गिर गई थी। दीवार के गिरने से वहाँ मौजूद मजदूरों को ये नोट दिखाई दिए थे तो उन्होंने इन्हें इकट्ठा कर लिया, लेकिन हैरत अंगेज तौर पर उन्हें इसकी कदर मालूम न हो सकी। उन्होंने इन नोटों को मामूली कीमत पर बेच डाला। इन नोटों की एक बड़ी तादाद अपनी प्रिंटिंग प्लेट्स के साथ चाइना के अजायब घरों में अब मौजूद है। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये नोट 600-700 साल तक कैसे सरवाइव कर गए। हालांकि जिस कागज़ पर नोट छापे जाते हैं, इन कागज़ों की अपनी उम्र ज़्यादा नहीं होती, ये मिट्टी में घुल मिल जाते हैं। तो जनाब हुआ कुछ यूँ था कि ये नोट शाया होने के कुछ अरसा बाद ही चाइना में हाइपर इन्फ्लेशन यानी बहुत महंगाई का दौर आया, जिसकी वजह से ये नोट अपनी वैल्यू खो बैठे। और आप जानते हैं कि जब करेंसी नोट वैल्यू खो देते हैं तो सस्ती चीज़ें महंगी हो जाती हैं। एक मामूली सी चीज़ के लिए बहुत से नोट चाहिए होते हैं। तो ऐसा ही चाइना में उस वक्त हुआ। लोग खरीदारी के लिए बोरियां भर भर कर ये डी वैल्यू नोट्स ले जाते और ज़रा सा सौदा सल्फ ले आते थे। इस बेकदरी की वजह से लोगों ने इन नोटों को अच्छे वक्त की आस में मुख्तलिफ बर्तनों या शीशे के मर्तबानों में संभाल कर ज़मीन में दबा कर रख दिया। यही वजह है कि इनमें से बहुत से नोट इतनी सदियां गुजरने के बावजूद भी बच गए और माहिरीन आसार कदीमा के हाथ लग गए। यहाँ आपको ये बात ध्यान में रखना होगी कि ऐसा नहीं कि 1375 के इन नोटों से पहले कभी कागज़ के नोट होते ही नहीं थे। हो सकता है होते हों। कुछ शवाहिद ऐसे हैं कि इससे पहले भी करेंसी नोट्स छप चुके हैं, लेकिन मसला ये है कि 1375 से पहले के किसी करेंसी नोट का फ़िलहाल दुनिया के पास कोई रिकॉर्ड मौजूद नहीं। इसलिए हम ये कह सकते हैं कि दुनिया का दस्तयाब सबसे पुराना नोट चीन की मिंग डायनेस्टी ने छापा था। आतिशफिशां के अंदर बनी हुई एक इबादत गाह। जी हाँ, ये शुमाल मशरकी स्पेन में बार्सिलोना से तकरीबन 90 किलोमीटर के फासले पर वाक़या एक आतिशफिशां सांता मार्गरीटा के दहाने के अंदर वाक़या एक छोटे से चैपल का जिक्र हो रहा है। लेकिन ज़्यादा हैरान और परेशान होने से पहले ये सुन लें कि जिस आतिशफिशां के अंदर ये चर्च बना है, ये वोल्केनो पिछले 11,500 बरस से खामोश है, यानी लावा नहीं उगल रहा। इसके अंदर जो इबादत गाह या चैपल वाक़या था वो भी बहुत पुराना है, लेकिन जाहिर है कि इस आतिशफिशां से ज़्यादा पुराना तो नहीं। इस जगह जो ये नया छोटा सा चैपल आप देख रहे हैं, ये 1865 में बनाया गया था, लेकिन उसी पुराने चैपल के ऊपर बना था जो 1428 में 1428 में एक तबाहकुन ज़ल्ज़ले में गिर गया था। ये पहाड़ तकरीबन 2 किलोमीटर के रकबे पर फैला हुआ है और ये रकबा भी बहुत सरसब्ज है, बिल्कुल घना जंगल हो जैसे। इसकी ऊंचाई सतह समंदर से तकरीबन 628 मीटर है। यहाँ कोई गाड़ी नहीं जाती, बल्कि ये रास्ता अपने कदमों पर पैदल ही तय करना पड़ता है। इस फासले में 116 मीटर की कदरे मुश्किल चढ़ाई भी शामिल है। आतिशफिशां के अंदर एक इबादतगाह का होना तो दिलचस्प है, लेकिन ये छोटा सा चैपल आमतौर पर खाली ही रहता है और साल भर में यहाँ सिर्फ एक बार ही रौनक लगती है। वो तब जब 20 जुलाई को हर साल एक त्यौहार के मौके पर कुछ हम मजहब यहाँ जमा हो जाते हैं। तीसरी हैरत अंगेज बात ये कि ग्लोबल वार्मिंग से मुर्दे भी परेशान हैं, ममीज़ भी।
یہ واقعہ جنوبی امریکہ میں واقع چلی کا ہے۔ یہاں کے ایک میوزیم میں 7,000 سال پرانی ممیز محفوظ ہیں، لیکن چند سال پہلے میوزیم کی مینجمنٹ نے یہ بات نوٹ کی کہ یہ ممیز، جو کہ موجودہ چلی اور پیرو کے علاقے کی ہزاروں سال پرانی تہذیب جن چوروں سے تعلق رکھتی ہیں، پگھل رہی ہیں اور ان میں سے ایک کالے سے رنگ کا مائع بہنا شروع ہو گیا ہے۔ چلی کے آرکیالوجسٹ نے فوراً اس کے کچھ نمونے ہارورڈ یونیورسٹی تحقیق کے لیے بھجوائے کہ معلوم کیا جا سکے کہ جو ممیز 7,000 برس سے صحیح سلامت ہیں، اب اچانک کیوں خراب ہونا شروع ہو گئی ہیں۔ ہارورڈ یونیورسٹی کے ماہرین آثار قدیمہ نے اس راز کا کھوج پا لیا۔ وجہ بہت دلچسپ نکلی۔ ہارورڈ کی تحقیق کے مطابق یہ ممیز اور علاقہ کبھی بھی اتنا گرم نہیں رہا اور نہ اس کی آب و ہوا میں کبھی اتنی نمی ہیومیڈیٹی پائی گئی تھی۔ لیکن اب چونکہ گلوبل وارمنگ کی وجہ سے پوری دنیا کا ٹیمپریچر بڑھ رہا ہے اور کلائمیٹ چینجز تیزی سے اور شدت سے ہو رہی ہیں، اس لیے یہ ممیز بھی متاثر ہونے لگی ہیں، کیونکہ وہ بھی کبھی اس گرم اور نمی والی آب و ہوا کی عادی نہیں تھی۔ یہی وجہ ہے کہ اب اس کو برداشت نہیں کر پا رہی اور پگھل رہی ہیں۔ یعنی پچھلے 7,000 سال میں چلی اور پیرو کے علاقوں کا موسم اتنا گرم نہیں رہا جتنا آج کل ہے۔ بہرحال میوزیم کے ماہرین نے ممیز کو سلامت رکھنے کے لیے کلائمیٹ اور ٹمپریچر میوزیم کے اندر تو ان کے مطابق سیٹ کر دیا ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ وہ ممیز جو ابھی دریافت ہی نہیں ہوئی اور کہیں نہ کہیں دفن ہیں، کیا وہ گلوبل وارمنگ برداشت کر پائیں گی؟ کہیں ایسا تو نہیں کہ وہ دریافت سے پہلے ہی ختم ہو رہی ہیں؟ آپ کے خیال میں انسان ٹیٹوز کب سے بنوا رہا ہے؟ 2000 سال سے۔ جی ہاں، یہ دعویٰ ہے امریکہ کے ایک ریسرچر کا۔ ان کے مطابق 1972 میں 1972 میں امریکی ریاست یوٹا سے ایک آلہ دریافت ہوا جو کہ 2000 سال پہلے کا ہے۔ اس آلے پر تحقیق سے پتہ چلا کہ یہ اس دور میں انسانی جسم پر نقش و نگار بنانے کے کام آتا تھا۔ یہ آلہ خاردار پودے کے کانٹوں کو ایک پودے کے تنے میں ڈال کر ایک دوسرے پودے کے ریشوں سے اچھی طرح باندھ کر بنایا گیا تھا، اور اس آلے کا نوکدار سرا اب بھی کسی سیاہ مادے سے رنگا ہوا ہے جو کہ ٹیٹوز بنانے کے لیے ظاہر ہے استعمال ہوتا ہوگا۔ یہ تو سب جانتے ہیں کہ ٹیٹوز کا تعلق شمالی امریکہ کی تہذیب سے صدیوں پرانا ہے، لیکن 2000 سال پرانا ہے، یہ اب تک کسی کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا، اور عام طور پر یہی سمجھا جاتا تھا کہ آج سے 4-5 صدیاں قبل جب یورپی اقوام نے امریکہ کا رخ کیا تو ٹیٹوز کا رواج وہ اپنے ساتھ یہاں سے لے کر گئے تھے۔ یہ بات تو خیر پہلے بھی غلط ثابت ہو چکی ہے، اور 1000 سال پرانے ٹیٹوز کے شواہد تو پہلے بھی مل چکے ہیں، لیکن 2000 سال پہلے والی بات نئی ہے اور ابھی معلوم ہوئی ہے۔ آپ کے خیال میں انسان کب سے بیئر پی رہا ہے؟ کم از کم 5000 سال سے۔ شاید آپ سمجھتے ہوں کہ بیئر ایک ماڈرن ڈرنک ہے، جدید دور کا ایک مشروب ہے، لیکن ایسا نہیں۔ 2016 میں شائع ہونے والی ایک ریسرچ کے مطابق چین سے بیئر بنانے کا پورا سامان دریافت ہوا ہے، جو ماہرین آثار قدیمہ کے مطابق 5000 سال پرانا ہے۔ اس میں چولہے، فنلز، ابالنے کے لیے بڑے بڑے برتن اور کچھ گڑھے بھی دریافت ہوئے ہیں جن کی گہرائی 12 فیٹ تک ہے۔ ان برتنوں کے لیبارٹری ٹیسٹ سے یہ بات معلوم ہوئی ہے کہ ان میں باجرہ، جو اور کچھ اور اجزاء ترکیبی جو بیئر بنانے میں استعمال ہوتے ہیں پکائے جاتے تھے۔ اب آپ دیکھیں کہ جو تو اس دور میں چین میں ہوتا ہی نہیں تھا، تو پھر یہاں کیسے پہنچا؟ وہ یوں کہ چینی جو کو مغرب کے ملکوں سے لا کر بیئر بنانے کے لیے یہاں استعمال کرتے تھے۔ اب آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ ایک اور ریسرچ جو کہ امریکہ کی یونیورسٹی آف پینسلوینیا میں ہوئی کے مطابق چائنا سے ایسے شواہد پہلے ہی مل چکے ہیں جن سے پتہ چلتا ہے کہ چین میں 9000 سال سے چاول، شہد اور مختلف پھلوں کی مدد سے الکوہلک مشروبات تیار کیے جا رہے ہیں۔ دوستو، یہ صدیوں ہزاروں سال پرانے فیکٹس آپ کو کیسے لگے، اور آپ سب سے قدیم چیز کون سی استعمال کر رہے ہیں؟ ہمیں کامنٹس میں ضرور بتائیں۔ ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر لیجئے اگر اب تک نہیں کیا تو۔ تھینک یو، شکریہ۔